अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का तरनौल में जो जलसा होना था वो मनसूख कर दिया गया है और अब जो है सुना जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाएगी और अब जो है वो अदालत से रजू करेंगे। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे जाके। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, खान साहब का जो एक धमाका था वो जो है बड़ा काम कर गया। हुकूमत के लिए एक परेशानी का मसला शायद ये बन जाएगा। खान साहब ने, आप लोगों को पता है कि पिछले दिनों जब खान साहब ने अपनी पार्टी क़यादत को, सीनियर पार्टी क़यादत को बुलाया था मिलने के लिए, तो उनको नहीं मिलने दिया गया था। तो खान साहब ने बाद में जेल इंतजामिया को धमकी दी थी कि मैं भूख हड़ताल के ऊपर चला जाऊंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताऊं, देखें खान साहब जब अगर कोई चीज का फैसला करते हैं तो वो कुछ सोच समझ के करते हैं। उसके पीछे कोई ना कोई उनकी एक ऐसी लॉजिक होती है जो हुकूमत के लिए एक परेशानी का बाइस बन सकती। लेकिन अगर आप देखें अभी तक तो एक चीज बड़ी कंफर्म है, खान तगड़ा साबित हुआ है। और इमरान खान ने जो कहा है कि भूख हड़ताल के ऊपर चले जाएंगे, तो खान साहब वाकई में अगर चले गए तो शायद ये जेल इंतजामिया के लिए भी, उनके लिए भी ये बड़ा मुश्किल होगा और इसके जो आगे जाके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे वो भी खतरनाक होंगे। तो अब मसला ये है कि खान साहब का तीन सबसे बड़े जो मसाइल हैं जिसकी वजह से उनको, वो कहते हैं कि यार ये चीज़ें जो है ना, ये जेल इंतजामिया के हाथ में नहीं, ये कोई और हैंडल करे। सबसे बड़ी बात है कि वो कहते हैं कि मैं जिन लोगों को बुलाता हूँ मिलने के लिए, उनमें से कुछ ना कुछ लोग जो होते हैं ना उनको आने ही नहीं देते। जैसे मैं आप लोगों को एक बताता हूँ, शहरियार अफरीदी साहब है। अब शहरियार अफरीदी साहब कहते हैं कि मैंने 12 दफा इमरान खान साहब से मिलने की कोशिश की लेकिन मुझे मिलने नहीं दिया जाता। अब लास्ट टाइम क्या हुआ कि लास्ट टाइम भी शहरियार अफरीदी साहब का खान साहब ने नाम लिखवाया था और उनको कहा था कि वो आए और मुझसे मिले, लेकिन नहीं मिलने दिया गया। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात है, कहते हैं कि जब मैं कहता हूं कि पार्टी की आदत ने मुझसे मिलना है और मैंने मुलाकात करनी है, जो दिन डिसाइड हुए हैं और जो अदालत की तरफ से हुक्म है, उसको मानते ही नहीं है। अब खान साहब कहते हैं कि यार मैंने अब जो भी अपनी पार्टी को हिदायत करनी है, फॉर एग्जाम्पल ये जैसे आजकल बड़ी कियास रही चल रही हैं कि पार्टी के अंदर कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है और खास तौर पर जो फवाद चौधरी साहब हैं, वो आजकल जो मौजूदा पार्टी की क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसको बड़ा तनकीद कर रहे हैं। वो ये कहते हैं कि जिस तरह ये एक तहरीक चला रहे हैं खान साहब की रिहाई के लिए, इस तरह तो खान साहब बाहर नहीं आएंगे। अब ये जो तरनौल वाला जलसा, अब ये जो मनसूख हुआ है, अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये जलसे में अवाम की बड़ी तादाद आने जा रही थी। एक तो KPK से अवाम ने बहुत आना था, दूसरा इस्लामाबाद की अवाम ने बहुत आना था। अब फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि जिस तरह ये मौजूदा पार्टी की आदत तहरीक इंसाफ की खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक चला रही है, ये इस तरह तो मुझे ही नजर आ रहा है कि खान साहब बाहर आएंगे। उन्होंने कहा था कि जब मैं जेल से बाहर आया था तो मैंने असद कैसर साहब को स्पेशली फोन किया था और उनको मैंने कहा था कि आप जमात इस्लामी वालों के साथ, उसके बाद महमूद खान अचकज़ई के साथ और उसके बाद अख्तर मैगल वगैरह के साथ एक ऑपोजिशन अलायंस बनाए ताकि इस हुकूमत को थोड़ा टफ टाइम मिल सके और खान साहब की रिहाई में भी आसानी हो सके। लेकिन वो कहते हैं कि वो सारा ऑपोजिशन इन्होंने अलायंस बनाया, लेकिन वो उस तरह चलता नजर नहीं आ रहा है जिस तरह हुकूमत को टफ टाइम देना चाहिए। तो इमरान खान से मुलाकात करने का सबसे बड़ा फायदा ये होता है क्योंकि एट द एंड गौहर अयूब साहब हो, उमर अयूब साहब हो, जो भी पार्टी की सीनियर क़यादत है, उसने जो भी पार्टी के मामला है वो इमरान खान के साथ डिस्कस करके फिर जो खान साहब का फैसला होता है वही उन्होंने करना होता है। जैसे मैं आपको एक और एग्जाम्पल देता हूँ कि सदारती उम्मीदवार के लिए खान साहब की मर्जी शामिल थी, तो महमूद खान अचकज़ई साहब जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से सदारती उम्मीदवार थे और इस तरह की बहुत से और मामलात होते हैं जिसके ऊपर खान साहब की राय लेना बहुत लाजमी होता है। लेकिन अब जो है ये कुछ टाइम से देखने में आ रहा है कि पार्टी की क़यादत को खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता और अब ये भी देखने में आ रहा है कि वकला के लिए भी कुछ मुश्किलात हैं, जिसकी वजह से इमरान खान को ये सख्त फैसला लेना पड़ा कि मुझे भूख हड़ताल पे जाना पड़ेगा, मैं एहतजाज करूंगा क्योंकि ये मुझे तंग कर रहे हैं। मुझे तंग करने का फायदा कोई नहीं है क्योंकि मैं डटा हुआ हूं। इमरान खान साहब कहते हैं ये किसी सूरत नहीं हो सकता, ये मुझे जितना मर्जी तंग कर लें, शायद मैं डर जाऊंगा, मैं खौफ की वजह से इनके साथ कोई डील कर लूंगा, मुझे कोई परेशानी नहीं है, मेरे ऊपर हजारों मुकदमे बनाने, मैं जेल के अंदर सेटल्ड हो गया हूं और मैं जेल के अंदर आराम से, मुझे कोई मसला नहीं। लेकिन एक कानूनी रास्ता जो होता है वो अदालत होती है। वो कहते हैं कि मैं अदालत के जरिए जितने मामला हैं मैं इनको बताऊंगा, अदालत को बताऊंगा कि ये देखिए जेल में मेरे साथ ये हो रहा है और आप लोगों ने, अदालत ने मुझे हुक्म दिया था कि आप दिन डिसाइड कर लें और जिनसे आपने मिलना होता है आप वो नाम जो है जेल इंतजामिया को दे दिया करें
تاکہ وہ جب بھی آئے تو ان کے لیے کوئی مشکلات پیش نہ ہو. لیکن اب یہ سارا ایس او پی جو ہے عدالت نے طے کیا تھا اور اب جیل انتظامیہ جو ہے وہ مجھے ملنے نہیں دیتی. تو یہ کچھ معاملات ہیں جس کی وجہ سے عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے یہ سخت موقف جو ہے وہ اختیار کیا, جس کی وجہ سے عمران خان نے جیل انتظامیہ کو بات کی کہ میں بھوک ہڑتال پہ جاؤں گا, پھر میں احتجاج کروں گا, پھر آپ لوگوں نے مجھ سے گلہ نہیں کرنا. تو یہ عمران خان صاحب نے ان وجوہات کے اوپر جو ہے یہ جو لاسٹ ٹائم بھی ان کی پارٹی کی عادت کو ان سے ملنے نہیں دیا گیا, تو اس بحاف کے اوپر خان صاحب نے جیل انتظامیہ کو یہ بات کی. اچھا, دوسری امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ترنول میں جلسہ ہونا تھا, لیکن وہ جو جلسہ ہے منسوخ کر دیا گیا یوم عاشور کی وجہ سے. تو پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے انہوں نے بھی یہ جلسہ منسوخ کر دیا, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جب بھی ڈیٹ آئی تھی اور جب یہ حکومت کے ساتھ مل کے اور جو ضلعی انتظامیوں کے ساتھ مل کے جو ہے ہم نے ڈیٹ دی تھی, تو اچانک یہ ڈیٹ کینسل کر دینا اور جلسہ نہ ہونے دینا, تو یہ ان کی نالائکی ہے, جس کی وجہ سے ہم نہیں چاہتے کوئی تصادم ہو اور ہم چاہتے ہیں کہ امن و امان برقرار ہے تاکہ کوئی ایسا واقعہ نہ پیش آ سکے جس کی دوبارہ کوئی ذمہ داری ہم لوگوں کے اوپر ڈال دیا جائے. تو تحریک انصاف والوں نے اس بحاف کے اوپر جلسہ منسوخ کر دیا. اب جو ہے پاکستان تحریک انصاف والے عدالت جا رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ توہین عدالت کی کارروائی کریں گے اور یہ ضلعی انتظامیہ سے ہم پوچھیں گے کہ آپ لوگوں نے ہمیں جگہ دی, آپ لوگوں نے ہمیں ڈیٹ دی, آپ لوگوں نے ہمیں این او سی دیا, تو آپ لوگوں کو جب ساری چیزوں کا پتا تھا تو پھر یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ نے ہمیں کمپنسیٹ کرنا تھا. تو اچانک آ کے آپ ہمارا جلسہ, جبکہ ساری تیاریاں ہو گئی تھی, عوام بہت اچھا, عوام کا بڑا ریئیکشن ہے, عوام نے جو موجودہ قیادت ہے اس کو بھی بڑے آڑے ہاتھوں لیا. لیکن میں ایک چیز یہ میں ضرور کہوں گا, دیکھیں اس میں جو موجودہ قیادت ہے اس نے صحیح فیصلہ کیا. اگر وہ یہ جلسہ منسوخ نہ کرتے تو کوئی تصادم ہو سکتا تھا اور پھر دوبارہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ذمہ داری آئی تھی اور پھر وہی پکڑ تھکڑ دوبارہ یہ سارا سینیریو چلنا تھا. لیکن یہ اچھا کیا انہوں نے کہ انہوں نے اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہونے دی, انہوں نے جلسہ منسوخ کر دیا. اب جو ہے وہ عدالت کے ذریعے دوبارہ یہ ضلع انتظامیہ کو بلائیں گے اور دوبارہ اپنی جو ڈیٹ ہے جلسے کی وہ دوبارہ لیں گے اور دوبارہ این او سی جو ہے وہ عدالت کے ذریعے ہی اپنا بحال کرائیں گے تاکہ جو ان کا نیکسٹ لائے عمل ہے وہ کمپلیٹ ہو سکے. تیسری امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے کچھ پارٹی قیادت کو ہدایات دی تھی کہ آپ نے عوام کو یہ باتیں جو ہے, میرا پیغام جو ہے آپ نے عوام تک پہنچانا ہے. اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ جلسہ منسوخ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ جو خان صاحب کی جو پیغامات ہیں وہ اس جلسے کے ذریعے جو ہے عوام تک پہنچائے جائے. حالانکہ کافی زیادہ جو تجزیہ کار کہتے ہیں کہ دیکھیں جب بھی یہ لوگ جیل میں خان صاحب سے مل کر آتے ہیں تو باہر آ کے وہ ساری باتیں بتاتے ہیں جو خان صاحب نے ان سے کی ہوتی. تو میرا ایک اپنا اندازہ ہے کہ دیکھیں عمران خان نے جو بھی بات کرنی ہے چاہے وہ اپنی سینئر پارٹی لیڈرشپ کے ذریعے کرے, وہ کرتے ہیں اور وہ باہر آ کے سارا کچھ بتاتے ہیں. لیکن خان صاحب کا جو مین پیغام ہے وہ ہم سب کو پتا ہے کہ انہوں نے اسپیشلی عوام کو یہ چیز بڑا کیٹیگوریکلی ان کی قیادت نے بتانی تھی کہ ہم لوگ جو ہیں جیل میں خان صاحب سے ملتے ہیں اور خان صاحب اس ٹائم بالکل فٹ اینڈ فاٹ حشاش بشاش ہیں. اور عمران خان نے ایک چیز جو ہے انہوں نے کہنی تھی عوام کو کہ خان صاحب نے کہا کہ عوام کو صرف میرا آپ نے ایک پیغام دینا ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک ایسا لیڈر تھا جس نے عوام کی خاطر جیل قبول کر لی لیکن وہ باقی لیڈروں کی طرح ڈیل کر کے اس ملک سے اور اس عوام کو اکیلا چھوڑ کر نہیں کیا. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.